दिन काम में लगी रहती हो, ज़रा अपना ख्याल भी रखा करो। और दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही हो, ज़रा बच्चों का भी ख्याल रखो, अपनी सेहत का भी ख्याल रखा करो। और मुन्ना भी कब से रोया जा रहा है, उसको भी भूख लग रही है, ज़रा उसका भी ख्याल किया करो। बस अम्मी, थोड़े से बर्तन रह गए हैं, इनको साफ़ करके आ जाती हूँ। बच्चे को भी दूध पिलाना है। आप चाहे आराम करें, मैं थोड़ी देर में आ जाती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अम्मा जी कैसी हैं आप? बच्चे कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम बेटा। ज़रा अपनी बीवी की हालत देखो, दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है। मुझे तो इसकी बहुत ज़्यादा फ़िक्र हो रही है। इसको किसी अच्छे से डॉक्टर के पास ले जाओ, चेकअप करवा लो। और हाँ, हमारे घर में ना ही कोई खाने पीने की ताकतवर चीज़ें होती है। अंदर से एहतियातन आते वक्त खाने पीने की कोई ताकतवर चीज़ें साथ ले आनी है। अम्मा जी, मुझे इन सब ज़रूरियात का एहसास है। आप तो जानती हैं कि मेरी आमदन बहुत कम है और इस कम आमदन के अंदर बड़ी मुश्किल से इस घर की ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर भी आप कहती हैं तो मैं और टाइम भी लगाकर मज़ीद मेहनत करके इस घर की ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश करूँगा। अच्छा बेटा, तुम्हें अल्लाह कामयाब करे। तुम्हें भूख भी लग रही होगी, जाके खाना खा लो। जी अम्मा, बेहतर। शादिया, कैसी तबीयत है आप पेशेंट की? ऊपर ये पेशेंट हमारे पास बेहोश होकर आई थी, उसका वाइटल वगैरह देख लिए। अभी इनकी तबीयत बेहतर हो गई और ये टेस्ट रिपोर्ट हमने करवाए थे, अभी इनकी रिपोर्ट भी आई है, टेस्ट की रिपोर्ट आई है। आप देख लेना डॉक्टर। इस रिपोर्ट में हमें पता चल रहा है कि आप हमल से हैं। आपको पता था कि आपका हमल ठहरा है? नहीं पता था। अच्छा, पहले से कितने बच्चे हैं पेशेंट के? इसके पहले 3 बच्चे हैं, 1-1 साल के ही है, तीनों कोई वफ़ा नहीं रखा है हम लोगों ने। तो अभी चौथी इनकी प्रेगनेंसी है, ये टेस्ट रिपोर्ट से पॉजिटिव आ जाए। ठीक है। पहले आपको ख़ानदानी मनसूबाबंदी या वक्फे के हवाले से कोई किसी ने तालीम नहीं दी थी? बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो एक काम करें, आप इनके हस्बैंड को भी बुला लें ताकि हम उनसे भी डिस्कस कर लें। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। आए भाई, बैठे। भाई, आपको बुलाने का मकसद ये था कि आपकी बीवी की सेहत के हवाले से आपसे थोड़ी बात करनी थी। आपको पता होगा बेहोश होके आई थी हमारे पास, तो बीपी इनका लो था, इनको हमने ट्रीटमेंट वगैरह दे दी है। हमने इनका हमल का टेस्ट किया था और अभी हमारे पास टेस्ट में आया है कि इनका हमल ठहरा हुआ है, तो इनकी ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। दूसरी चीज़ जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रही थी वो ये है कि इनकी हिस्ट्री लेने पे मुझे पता चला है कि आप लोगों के 3 छोटे बच्चे हैं जो कि 1-1 साल के वक्फे से पैदा हुए हैं और अभी आपके छोटे बच्चे की उम्र सिर्फ 9 माह है और आपकी वाइफ का दोबारा हमल ठहरा है। तो इस हवाले से हम आपसे आइंदा के लिए ख़ानदानी मनसूबाबंदी के तरीक़ों के बारे में बात करना चाह रहे हैं। ख़ानदानी मनसूबाबंदी के तरीक़ों के बात करने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि देखा गया है कि जो माएँ 3 से 4 साल का वक्फ़ा नहीं देती 2 बच्चों के दरमियान, उनकी सेहत और उनके बच्चों की सेहत और ख़ानदान के पूरे यूनिट पे मनफी असरात पड़ते हैं। तो इसके लिए आइंदा के लिए ज़रूरी है कि ये कोई ख़ानदानी मनसूबा बंदी का तरीका इस्तेमाल करें। अगर आप इस चीज़ के बारे में अग्रीड हैं तो मैं आपको थोड़ी और इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। मैडम, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मैं इन बातों पर एतबार नहीं करता क्योंकि औलाद अल्लाह की देन होती है और इनकी रोज़ी रिज़्क़ का और सेहत का ज़िम्मेदार अल्लाह ही है। भला हम इंसान अल्लाह के कामों में क्यों दखल अंदाजी करें? आप बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई, औलाद अल्लाह की नेमत है और इस काम में दखल अंदाजी हम बिल्कुल भी नहीं कर रहे। सिर्फ हमारा मकसद ये है कि हम आपको एजुकेशन दें, वो इन्फॉर्मेशन दें जिससे आप अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए बेहतर ऑप्शन चूज़ कर सकें, जिसमें जैसे मैंने आपको अभी इन्फॉर्मेशन दी कि 3 से 4 साल का वक्फा क्यों ज़रूरी है और औलाद के ऊपर भी हमारे कुछ फ़र्ज़ हैं जो हमने अपने औलाद के लिए करना है। ये तो आप एग्री करते हैं ना? तो उसमें एक माँ का फ़र्ज़ है कि वो अपने बच्चे को 2 साल दूध पिलाए।
اب وہ وقفہ نہیں کر رہی. 1 سال کے بچے کے ساتھ وہ دوبارہ حمل سے ہے تو اس بچے کا دودھ چھٹ جاتا ہے, اس کو نشو نما نہیں ملتی, اس بچے کی تربیت نہیں کر پاتی ماں, اس کو اچھے سے غذا نہیں دے پاتی, چھوٹا بچہ آ جاتا ہے, بڑا بچہ اگنور ہو جاتا ہے, اس کی تعلیم, اس کے اخراجات, اس کی غذا, یہ بھی تو ہمارا فرض ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ کی نعمت کا ہم نے بھی خیال رکھنا ہے. تو اسی لیے ضروری ہے کہ ماں پورے 2 سال بچے کو دودھ پلاتی ہے. حمل کے 9 ماہ میں ماں بالکل کمزور ہو جاتی ہے کیونکہ بچہ ماں کی غذائیت لے لیتا ہے, اور ہماری مائوں کو اچھے سے کھانا بھی نہیں مل رہا ہوتا. اولاد کے پیدا ہونے کے 2 سال تک جب وہ بچے کو دودھ پلاتی ہے تب بھی اولاد ماں کی پوری غذائیت لے جاتا ہے. پھر جب فوراً دوبارہ حمل ٹھہر جاتا ہے تو ماں بالکل کمزور ہو جاتی ہے. تو ابھی ماں کو بھی طاقت چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی, اپنے اولاد کی, اپنے خاندان کے لیے وہ کیسے ان کی خیال رکھ پائے گی اگر اس میں صحت نہیں ہے. تو اسی لیے یہ دیکھا گیا ہے کہ 2 سے 3 سال کا وقفہ, کیونکہ 2 سال تک ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے, اس کو وقفے کی ضرورت ہے. پھر 1 سال میں وہ دوبارہ صحت بناتی ہے. پھر اس کے بعد اگر وہ حمل ٹھہرے تو وہ بچہ بھی صحت مند ہوتا ہے اور وہ خاندان کے لیے بھی مفید ہوتا ہے. اللہ نے آپ کو شعور دیا ہے, آپ کی جتنی بھی حیثیت ہے, مالی حیثیت, وہ آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں. لیکن میری آپ کو زیادہ سے زیادہ مشورہ یہ ہوگا کہ آپ پلیز 3 سے 4 سال کا وقفہ رکھیں تاکہ آپ کی بیوی تھوڑی اپنی صحت بنا سکیں اور آپ کے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو وہ غذائیت میں اور ان کی تربیت اور ان کی نشو و نما میں بہتر کردار ادا کر سکیں. اچھا میڈم, یہ بات ہے. تو اس کے بارے میں ہمیں معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ کس طرح ممکن ہوتا ہے. تو کس طریقے سے ہم مینیج کریں اس کو؟ بھائی آپ کا بہت اچھا سوال ہے. خاندانی منصوبہ بندی کے مختلف طریقے ہیں جس میں کچھ کم عرصے کے لیے کام کرتے ہیں اور کچھ لمبے عرصے کا وقفہ دیتے ہیں, اور کچھ پرماننٹ خاندانی منصوبہ بندی کے طریقے ہیں جس میں آپریشن کے ذریعے پورے بچے بند کرائے جاتے ہیں. تو ابھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ کچھ رکاوٹی طریقے ہیں خاندانی منصوبہ بندی کے. وقفے کی گولیاں آتی ہیں جو روزانہ کھانی ہوتی ہیں. کچھ خاندانی منصوبہ بندی کا ایک انجیکشن آتا ہے جو کہ پٹھے میں لگتا ہے, اس سے 3 مہینے کا وقفہ ہوتا ہے. یہ بازو میں رکھنے کا کیپسول ہے جس سے 5 سال کا وقفہ ملتا ہے, اور یہ بچہ دانی میں رکھنے والا چھوٹا سا چھلا ہے جس سے 10 سے 12 سال کا وقفہ ملتا ہے. یہ ہمارے پاس کچھ مواد ہے جس میں خاندانی منصوبہ بندی کے ہر طریقے کے فائدے اور نقصانات کے بارے میں مکمل طریقے سے لکھا ہوا ہے, کیونکہ آپ کو پہلے بالکل نہیں پتہ تھا خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں. تو یہ آپ اور آپ کی مسز ایک دفعہ اس کو پڑھ کے آپسی مشاورت سے جو طریقہ آپ کو زیادہ بہتر لگتا ہے وہ ڈیسائیڈ کر کے ہمارے پاس آ جائیں تو ہم آپ کو مزید معلومات دیں گے اور آپ کو وہ طریقہ ہم دے دیں گے. دوسری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں جو مواد ہے یہ آپ اپنے ساتھ لے کے جائیں. اپنے ایریا میں آپ کے جو بھی لوگ ہیں یا ایسے شادی شدہ جوڑے ہیں جو خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ان کو آپ ضرور دے دیجیے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کا بہت شکریہ, ہمیں معلوم ہی نہیں تھا, آپ نے تو ہماری آنکھیں کھول دی. ابھی میں یہاں سے سیدھے اپنے گاؤں جاؤں گا, وہاں جا کر میں اپنے خاندان, گھر, دوست سب کو میں یہ پیغام پہنچاؤں گا. خاص طور پر میں صحت مند خاندان پروجیکٹ کا مشکور ہوں اور ان کے تمام عملے کا بھی مشکور ہوں. ان الفاظ کے ساتھ آپ سے میں رخصت چاہتا ہوں.